22 दिन फिजिकल रखने के बाद और 96 टोटल रिमांड रखने के बाद एक भी अभी विटनेस सामने नहीं आ सका जिसको नुकसान पहुंचा है। जब गवर्नमेंट ने बैन कर दिया और आपको VPN का सहारा लेके किसी ऐप को डाउनलोड करना पड़ रहा है तो पहली बात वो तो गैर कानूनी है। आई एम सॉरी टू से, फरिश्ते तो हम सब हैं नहीं। देखें, गुनाह सारे लोग करते ही हैं, लेकिन बात नहीं, हम यहाँ पे गैर जिम्मेदारी की बात करें ना, मैं गैर जिम्मेदारी की पर्सपेक्टिव से बात कर रही हूँ। गैर जिम्मेदारी, मेरी बात सुने आप, मोटरवे पे अगर कोई इंसान गैर जिम्मेदार नहीं होता तो फिर पुलिस चौकियां खड़ी क्यों होती है? अगर ओवर स्पीडिंग बहुत बड़ा गुनाह होता है जिसके ऊपर आपको सजाए मौत या आपको उम्र कैद की सजा दर्ज हो जाती तो फिर इस वक्त हम सब आपके समेत जेल में होते। आम जो केसेस होते हैं हजारों में, लाखों में या करोड़ों, मैं आपको बता रही हूँ हर किसी का अपना होता है। जो जवाब आप मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो आपको नहीं मिलेगा। जुआ ऐप की तशहीर में जो गिरफ्तार हुए थे मारूफ यूट्यूबर डकी भाई ज़मानत पर रिहा हो चुके हैं और केस अभी चूँकि चल रहा है। उनकी वकील अमृत शेख हमारे साथ हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। जुआ ऐप्स की तशहीर करते रहे और बड़ा पैसा कमाया और बहुत सारे लोगों ने इस वजह से पैसा इस पर लगाया, अभी लोगों के पैसे डूब गए। आपने जैसे अभी बताया कि बहुत सारे लोगों को नुकसान हुआ था। 22 दिन फिजिकल रखने के बाद और 96 टोटल रिमांड रखने के बाद एक भी अभी विटनेस सामने नहीं आ सका जिसको नुकसान पहुंचा है। दावा बहुत किया, जिन्होंने दावा किया इस वक्त वो भी बिहाइंड द बार्स हैं। तो वो लोग किधर हैं जिनको नुकसान पहुंचा है? उनके ऊपर ख़ास तौर पे जो बाकी दो हैं उनके ऊपर तो इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो दो फोकस के ऊपर है वो एक बाइनोमो ऐप है और एक 1xBet है। उसके तो कंट्री मैनेजर गालिबन थे। कंट्री मैनेजर के भी रिलेटेड ये भी एक कंटेस्टेंट है जो उन्होंने अपने उसमें चलान में भी किया हुआ है, FIR में भी किया हुआ है, जिसके खिलाफ कोई चीज़ वो सामने नहीं लेके आ सके। अगर आपको मैं यहाँ का मैनेजर हायर करूँगी तो कोई तो मुआहदा हुआ होगा आपके और मेरे बीच में। अगर वो मुआहदा मेरे पास मौजूद नहीं है तो मैं कैसे साबित करूँगी कि आप हैं या नहीं है? कहा यह जाता है ना कि ये गैर कानूनी तशहीर इन्होंने की है। नहीं, गैर कानूनी की होगी, लेकिन गैर कानूनी करने के लिए तो आपने कोर्ट में साबित करना है ना कि किस तरह वो गैर कानूनी है। अच्छा, वरना वो किस तरह हो सकती है? एक और क्वेश्चन करूंगा कि कानूनी तशहीर और गैर कानूनी तशहीर में आपके मुताबिक फ़र्क क्या है? अच्छा, मैं इसमें भी पहले आपके पहले सवाल का ज़रा जवाब दे दूँ जिसमें आपने मुझसे उन ऐप्स के बारे में पूछा है। जब आप बाइनोमो ट्रेड ऐप की बात करते हैं, इट्स ए ट्रेडिंग ऐप। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने या FPR ने या FIA ने किसी चीज़ के ऊपर इसके ऊपर इकदाम नहीं उठाए। अच्छा। जहाँ तक बात आती है 1xBet की, सेक्शन 37 ऑफ पीका प्रिवेंशन ऑफ क्राइम्स एक्ट आपको इजाज़त देता है कि किसी भी इदारे को कि अगर उनको लगे कि कोई नाजेबा या कोई ऐसी हरकत जो कि इस्लामिक प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट है कोई इंसान कमिट कर रहा है तो आप उस चीज़ के ऊपर पाबंदी लगाएं। ट्विटर जैसी ऐप्स हमारे मुल्क में बैन कर दी जाती हैं और हम VPN के बगैर उन्हें डाउनलोड नहीं कर सकते। पॉर्न जैसी वेबसाइट्स हमारे मुल्क में बैन है। तो अगर एक ऐसे जुए की ऐप चल रही थी तो हमारी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान चुप थी इस मामले में? जब आपने लोगों में ये तासुर ही नहीं दिया हुआ कि इसके ऊपर पाबंदी है या नहीं है तो किसी आम इंसान को क्या पता इस पर कैसे एक्ट करना है? बहरहाल ये जस्टिफिकेशन फिर भी नहीं है कि किसी ने गलत किया है तो उसको करने दो, लेकिन उसको प्रूफ तो करो ना बहतान लगाने से पहले कि वाकई ही उसने किया है। कानूनी और गैर कानूनी ऐप्स, इनमें क्या फ़र्क है? कानूनी किस तरह से होगी और गैर कानूनी किस तरह से होगी? आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है एंड आई एम ग्लैड आपने सवाल पूछा है ताकि हमारी ऑडियंस को भी इस बात की क्लैरिटी आए। सर, जब आप कानूनी और गैर कानूनी ऐप्स की बात करते हैं तो आपने अक्सर देखा होगा जब आप ऐप डाउनलोड करते हैं तो उसके ऊपर वो पूछते हैं अबव द एज ऑफ 18, साथ ही साथ आपसे कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं जो वो अग्री करवाते हैं। देखिए, हम सब यहाँ पे जितना मर्जी कह लें, हम थोड़े तो पढ़े लिखे हैं कि हम उन चीज़ों को पढ़ते हैं, हमें इल्म होता है। कई मुल्क ऐसे हैं जिनमें कुछ ऐप्स को कम्प्लीटली बैन कर दिया जाता है। जब गवर्नमेंट ने बैन कर दिया और आपको VPN का सहारा लेके किसी ऐप को डाउनलोड करना पड़ रहा है तो पहली बात वो तो गैर कानूनी है। हाउएवर देयर आर सर्टेन ऐप्स जिनके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस मौजूद होती हैं और वो रिस्ट्रिक्शंस आपको हाईलाइट करते हैं। वो बैन में नहीं आती हैं लेकिन अलबत्ता उनकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं। कुछ ऐप्स होती हैं जिनको आप वैसे ही डाउनलोड कर लेते हैं। इनका मुआवजा आप फ़िलहाल के लिए ऐसे ही कर सकते हो जब तक कि गवर्नमेंट इसके ऊपर मज़ीद इक़दाम नहीं करती। इनके ऊपर ये भी इल्ज़ाम आया, ख़बरों में भी आया कि डकी भाई जो हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस पाए गए, तो आपके इल्म में है? देखिए, मैं आपको सिंपल फिर वही बात बताऊंगी कि अभी तो जैसे भी है केस ट्रायल में है। अभी तो इनके ऊपर सबसे पहले तो अभी चार्जेस जो हैं वो फ्रेम होने हैं। अच्छा। अभी तक जो उन्होंने चार्जेस फ्रेम की हुई है मैं आपको दफ़ाएं बता देती हूँ। 13, 14 पीका की, 26 और 25 है और उसके अलावा 420 PPC की और 294B है। इनमें मैक्सिमम जो सज़ा है मनाजिर साहब वो भी 7 साल की है और जो मिनिमम है वो 3 माह की है। 3 माह की सज़ा से ज़्यादा वो ऑलरेडी काट चुके हुए हैं कोर्ट में। अब कहा यह जाता है कि जब हम लोग बेल उनकी सीख कर रहे थे हमने सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स उन्हें दी थी जिनमें ये बात लिखी है कि जिसकी सज़ा सबसे ज़्यादा होगी आपने कम से कम को तरजीह देनी है और हमारे पास रेप और मर्डर जैसे एग्जाम्पल्स भी मौजूद हैं वहाँ पे। तो वहाँ यहाँ पे तो उन पर जो शिकायत दर्ज की गई हैं वही ऐसी खौफनाक नहीं है जिसकी बेसिस के ऊपर हम ये बात दावा कर सकें। एक बंदा
اتنا زیادہ فیمس ہے. اب جب وہ کوئی ایسی حرکت کرتا ہے یا کوئی اس کا ایسا عمل ہوتا ہے تو بہت ساری ہماری جو نوجوان نسل ہے اس کو بھی لگتا ہے کہ یار مجھے بھی یہ کرنا چاہیے. یعنی بعض دفعہ لوگ فالو کرنا شروع ہو جاتے ہیں نا. موٹر وے کے اوپر خاص طور پہ میں ایک آپ کو ریفرنس بھی بتاتا ہوں کہ موٹر وے پہ انہوں نے 200 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گاڑی چلائی. ویڈیو بھی ہے اور ویڈیو میں انہوں نے ٹانگ سٹیئرنگ پر رکھی ہوئی, پاؤں اوپر رکھے, گاڑی چلائی. یہ والا جو کیسز ان پہ ماضی میں چلتے رہے. اب جب ایک بندہ تھوڑا بدنام ہو جاتا ہے نا تو پھر اگلی چیز بھی جب آتی ہے تو پھر ہوتا ہے کہ یار یہ بندہ تو عادی مجرم ہے. تو آپ کو لگتا نہیں کہ یہ آئے روز کوئی نہ کوئی اس طرح کی چیز ان کے سامنے آتی ہے, اور اب یہ جو الزامات ہیں ابھی ہم الزامات ہی کہیں گے جب تک عدالت اس کا فیصلہ نہیں کرتی. دیکھیں آپ نے جس انسیڈنٹ کی بات کی ہوئی ہے وہ آلریڈی انسیڈنٹ میرے علم میں ہے, اور اس کے اوپر جب انہوں نے بلایا بھی تھا تو اس چیز کے اوپر وہ گئے تھے اور انہوں نے اس کی فائن کی بھی ادائیگی کی تھی. تو میں یہی بات مکمل کرنے لگی ہوں. تو پھر میرا خیال ہے آپ کی اوپر ذمہ داری زیادہ بن جاتی ہے. میں یہی بات مکمل کرنے لگی ہوں. جب آپ اس طرح کی بات کرتے ہیں تو اس کے اوپر ظاہری سی بات ہے قوانین اسی لیے ہی موجود ہوتے ہیں, اور میں یہ بطور لائر کے طور پہ نہیں ان کی بات کر رہی ہوں, یہ میں ایک عام انسان کے طور پہ بات کر رہی ہوں. تو ظاہری سی بات ہے فائنز اور اس طرح کی چیزیں آپ کے پاس موجود ہوتی ہیں اسی وجہ سے کہ آگے سے آپ ڈیٹر کر سکیں کرائم کو, ڈیٹرنس کریٹ کریں, جو کہ اس کا میجر مقصد ہوتا ہے. اچھا مجھے چلیں وہ بات تو اگر ایک چھوٹی سی بات اگر آپ ایک عام انسان کو آپ اس وقت ڈکی کو چھوڑ دیں, آپ اس وقت کسی اور ایکس وائی زی انسان کو چھوڑ دیں, آپ کو میں یہ صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر ایک انسان جو شعور رکھتا ہے, کیونکہ پہلی بات آئی ایم شیور کہ یہ جو بھی لوگ یہ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں وہ بچے یہ کر ہی نہیں سکتے, اتنے تو پیسے بھی ان کے پاس نہیں ہوتے. تو جو بھی انسان اس کے اوپر انویسٹ کر رہا ہے یا جو بھی پیسے ڈال رہا ہے وہ پہلے خود سیکھے گا, کرے گا, پھر وہ کسی کے کہنے پہ اس کو فالو کرے گا. ایک بندہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, جیسے ماضی کی بات میں نے کی موٹر وے کے اوپر, اس طرح کے جو کیسز ہیں اس میں ڈکی نے کیا آپ کو لگتا نہیں کہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں, وہ ایک 22 سال کے لڑکے ہیں, وہ کوئی 60 سال کا بندہ نہیں ہے. ایک منٹ میں صرف آپ کو ایک بات بتانے لگی ہوں. آپ غیر مظاہرے کی بات کر رہے ہیں. غیر مظاہرہ یہاں ہوتا ہے کہ جہاں پہ ان لوگوں کے خلاف شواہد موجود ہوتے ہیں اور وہ پھر بھی ملک سے بھاگنا پریفر کرتے ہیں بجائے کہ اپنے سسٹم کو فیس کر کے ان پہ جواب دیں. آپ کے گھر میں بچے بھی موجود ہیں, آپ کے گھر میں کوئی ایسے بھی لوگ موجود ہوں گے جو غلطیاں کرتے ہیں اور آپ ان کو ٹوکتے ہیں اور وہ بات سمجھتے ہیں اور دہراتے نہیں ہیں. میرے خیال میں اس انسان کی زیادہ ایک کلاسیفیکیشن ہے جو کہ آپ کا دین آپ کو بتاتا ہے, بجائے کہ وہ انسان جو کہ آنکھوں پہ پٹی لگا کے اس چیز سے بھاگ جاتا ہے. کیونکہ آئی ایم سوری ٹو سے فرشتے تو ہم سب ہیں نہیں. دیکھیں گناہ سارے لوگ کرتے ہی ہیں, لیکن بات نہیں, ہم یہاں پہ غیر ذمہ داری کی بات کریں نا, میں غیر ذمہ داری کی پرسپیکٹو سے بات کر رہی ہوں. نہیں, غیر ذمہ داری, میری بات سنیں آپ. اگر آپ ایک انسان, آپ یہ کہہ رہے ہیں موٹر وے پہ اگر کوئی انسان غیر ذمہ دار نہیں ہوتا تو پھر پولیس چوکیاں کھڑی کیوں ہوتی ہیں, پھر پولیس والے کھڑے ہی کیوں ہوتے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ میں نے اوور اسپیڈنگ نہیں کی ہوگی؟ میں اپنی بات کر لیتی ہوں, میں نے بھی بہت دفعہ کی ہے. بہت سارے لوگ, آپ دیکھیں سپیڈ سے ہم اوپر جاتے ہیں. دیکھیں آپ کو میں ایک سمپل ایگزامپل دیتی ہوں, میں آپ کو ایک سمپل ایگزامپل دیتی ہوں. جب ایک انسان, اس کو ہم سمپل اس طرح بات کرتے ہیں کہ جب ایک انسان, آئی ایم شیور میں آپ کو اپنی ایگزامپل یہاں پہ دے رہی ہوں, میں یہاں پہ کسی کی ایکس وائی زی کی بات نہیں کر رہی ہوں. بہت دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ ایمرجنسیز ہوتی تھی, بہت زیادہ ایسا ہوتا تھا کہ میری 2 دفعہ اسلام آباد میں ڈیٹ لگی ہوئی تھی اینڈ آئی ہیڈ ٹو بی ان کورٹ, اور میں لیٹ ہو گئی تھی ڈیو ٹو ایکس وائی زی ریزن. میرے اس ٹائم پہ ہوتا تھا بس میں بھگاؤ, جو مرضی کرو, بس مجھے اس جگہ پہ پہنچاؤ. لیکن میں آپ کو یہی بات بتا رہی ہوں, اول تو 200 والی پہلی بات گاڑیاں بھی آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے. 160 سے اوپر پتہ نہیں گاڑی کون سی تھی جو اوپر جا رہی تھی. جو 200 سے اوپر گاڑیاں جاتی ہیں نا, وہ V8 والی پاور والی گاڑیاں ہوتی ہیں, اور ان کے پاس ایسی گاڑی پہلی بات ہے بھی نہیں. سیکنڈلی میں آپ کو ایک بات بتا دوں سر, میں آپ کو صرف ایک بات بتا دوں, اوور اسپیڈنگ اور اوور اسپیڈنگ کرنے کے لیے ظاہری سی بات ہے آپ کے پاس چیزیں موجود ہیں, آپ کی سزائیں موجود ہیں. اگر اوور اسپیڈنگ بہت بڑا گناہ ہوتا جس کے اوپر آپ کو سزائے موت یا آپ کو عمر قید کی سزا درج ہو جاتی, تو پھر اس وقت ہم سب آپ کے سمیت جیل میں ہوتے. انہوں نے خود آپ کو اپروچ کیا تھا یا کس طرح سے؟ آپ دیکھیں, ہم لوگ بیسکلی عروب کا کیس دیکھ رہے تھے. اچھا, ہم عروب کے وکیل تھے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں, اب آپ اس والے کو بھی دیکھیں. تو یہ ان کا آپس میں مل گئی تھا. عروب نے خود مجھے ریچ آؤٹ کیا تھا. اچھا, ایسے جب کیسز کسی بھی عدالت میں چلتے ہیں تو ایک وکیل, صرف آپ کی بات نہیں کروں گا, ایک وکیل کتنی فیس لے لیتا ہے؟ دیکھیں جنرلی ڈپینڈ کرتا ہے, یہ کوئی اتنا خاص نہیں ہوتا کہ آپ نے اس وکیل نے اتنے لینے اور اس وکیل نے اس نے لینے اور اس نے اتنا. یہ ایک ڈپینڈ کرتا ہے, یہ ایک وہ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے جو ایک جنرل پریکٹس چل رہی ہوتی ہے, اس میں وہ لوگ دیکھ لیتے ہوتے ہیں جس طرح جو بھی بنتا ہے. اور اگین یہ اس کے بعد ہوتا ہے کہ ونس دا ورک از ڈن نا, اوبیسلی کام کی بیسس کے اوپر کام کی نوعیت ماشاءاللہ اچھی ہے, مقبول ہیں آپ. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, وہ آپ کہہ رہے ہیں, میں نہیں ایسا سمجھتی. اچھا, تو ایک اچھی وکیل ہیں آپ, تو آپ ماہانہ کتنا
कमा लेती होंगी? महाना तो कोई भी नहीं, वो केस टू केस वेरी करता है, जिस तरह के केसेस आते हैं उस तरह के डिपेंड करते हैं। कभी कभार ये भी होता है कि 6-6 8-8 माह भी कोई काम नहीं, और कभी कभार ऐसा भी होता है कि एक माह में 10-10 काम भी हो जाते हैं। तो उसमें इस तरह का डिपेंड है, वो कोई एक फिक्स्ड चीज़ नहीं होती, बिकॉज इट्स नॉट लाइक अ जॉब होती है कि आप ऑब्वियसली खुद देख रहे हो, ये एक और तरह का ज़रा चीज़ होती है, तो इस पर ऑब्वियसली वेरी करता है। फिक्स नहीं है, नहीं, बिल्कुल डिपेंड करता है कि कितना सेंसिटी ऑफ द क्राइम कितना हीनियस है, उसके बाद कितना ज़्यादा इस केस के ऊपर किस तरह की चीज़ें हो सकती हैं, कितनी मेहनत दरकार है। कई केसेस ऐसे होते हैं जिन पे इतनी ज़्यादा मेहनत की ऑनेस्टली स्पीकिंग ज़रूरत नहीं होती। मनाज़र साहब, आपके सामने बहुत ज़्यादा चीज़ें मौजूद होती हैं। अच्छा, फिर भी आम जो केसेस होते हैं हज़ारों में, लाखों में या मैं करोड़ों आपको में? बता रही हूँ, हर किसी का अपना होता है। जो जवाब आप मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो आपको नहीं मिलेगा। अच्छा जी, चलें बहुत शुक्रिया अमृत, Thank you आपने so बड़े much. अच्छे Thank you अंदाज जी। में डकी की सारे केस की हमें मालूमात दी। नाज़रीन, आपने सुना अमृत की गुफ्तगू को, आप भी कुछ कहना चाहें तो कमेंट सेक्शन में कह सकते हैं। अपने मेज़बान मनाज़र अली को इजाज़त दें, दोबारा मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।